अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कभी एक वक्त था जब इंसान की कीमत सोने, चांदी या ज़मीन से नहीं लगती थी, बल्कि दूसरे इंसान की कीमत से लगती थी। वो दौर जब किसी माँ की गोद चंद लम्हों में खाली कर दी जाती थी, जब किसी बाप की आंखों के सामने उसका बेटा जंजीरों में जकड़ लिया जाता और वो कुछ नहीं कर पाता। आज की वीडियो में हम एक ऐसी तारीख, हैरान कुन और दर्दनाक तारीख में दाखिल होने वाले हैं, गुलामी की तारीख। अफ्रीका के जंगलात से उठती सदाएं, बहरे ओकियानूस के जहाज़ों की तंग तहखानियाँ, उस्मानी सल्तनत के महल जहाँ गुलाम सिपाही बादशाहों से बढ़कर ताकतवर हो जाते, और ममलूकों की वो दास्तान जो गुलाम से शुरू होकर बादशाहत पर ख़त्म होती है। ये वो कहानी है जिसे समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये सिर्फ तारीख नहीं, ये इंसानियत का आईना है। तो आइए वक्त के सफ़र पर चलते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तसव्वुर करें, आप वक्त के दरवाजे से गुजरते हैं। सामने ना कोई शहर है, ना बादशाहत, बस अफ्रीका का वो कदीम जंगल जहां सूरज की रोशनी दरख्तों के घने पत्तों से छिन छिन कर जमीन पर पड़ती है। परिंदों की आवाजें गूंज रही हैं और कबीले अपनी छोटी छोटी बस्तियों में अमन से रह रहे हैं। मगर इन्हें क्या खबर कि समुंदर के उस पार कुछ ताकतें, कुछ सल्तनतें उनके इसी सुकून को बर्बाद करने आ रही हैं। अफ्रीका में गुलामी की तिजारत एक दिन में नहीं शुरू हुई। पहले तो यूरोपीय ताजर सिर्फ सोना, हाथी दांत और मसाले लेने आते थे। मगर जैसे जैसे यूरोप में ताकत और दौलत का जुनून बढ़ता गया, उनकी ख्वाहिशें भी बदलती गईं। नई दुनिया यानी अमेरिका में खेत तैयार थे, मगर इन खेतों में काम करने वाले इंसान नहीं थे। और इसी कमी ने जन्म दिया एक ऐसी सफाक तरीन तजारत को जिसे ट्रांस अटलांटिक स्लेव ट्रेड कहा जाता है। साहिलों पर जब यूरोपीय जहाज लंगर अंदाज होते तो पुरअमन कबीलों में खौफ की लहर दौड़ जाती। कई जगहों पर जंगें करवाकर, कबीलों के सरदारों को रिश्वत देकर या सीधी ताकत के जोर पर हजारों अफराद पकड़ लिए जाते। वो इंसान जो अपने घरों में आज़ाद थे, चंद लम्हों में जंजीरों में जकड़े जानवरों की तरह घसीटे जाते। माँ चीखती, बच्चा रोता, बूढ़ा बाप बेबस खड़ा रह जाता। और फिर जहाज के अंदर वो काला, तंग, बदबूदार तहखाना, द मिडल पैसेज। ये सफर कभी 1 महीना, कभी 2 महीने और कभी 3 महीने तक का। सैकड़ों इंसानों को एक दूसरे से चिपका कर लटाया जाता। इतनी जगह भी नहीं होती कि करवट बदल सकें। भूख, प्यास, बीमारी, हर रोज कोई ना कोई मर रहा होता। उनकी लाशें समुंदर में फेंक दी जाती जैसे वो कभी जिंदा थे ही नहीं। जो बच जाते वो अमेरिका पहुंचकर नीलामी में खड़े किए जाते। लोग इनके जिस्म देखते, पट्ठों को हाथ लगाते और फिर कीमत लगती। ये खेतों के लिए अच्छा है, ये कानों के लिए अच्छा है, ये घर की खिदमत के लिए ठीक है। इंसानियत का बाजार, सबसे वहशियाना। मगर गुलामी की दुनिया सिर्फ मगरब में इतनी खौफनाक ना थी। जब हम मशरिक की जानिब सफ़र करते हैं तो एक बिल्कुल मुख्तलिफ मगर इतनी ही पेचीदा हकीकत सामने आती है, उस्मानी सल्तनत का गुलामी निज़ाम। उस्मानी सल्तनत ताकतवर थी, वसी थी और दुनिया की बड़ी सुपर पावर्स में शुमार होती थी। यहाँ गुलामों का तस्वुर मगरब से मुख्तलिफ था। गुलामों को सिर्फ मुशक्क़त के लिए नहीं रखा जाता था। कई गुलाम आला तरबियत हासिल करके फौजी, सिपा सलार, वजीर और हत्ता के सल्तनत के सबसे ताकतवर लोग बन जाते। इन्हें बचपन में लिया जाता। देवशर्मी निज़ाम के तहत ये बच्चे अमूमन बल्कान के ईसाई इलाकों से लिए जाते। शुरू के सालों में इन्हें सख्त तरबियत दी जाती, जिस्मानी भी और जहनी भी।
انہیں اسلامی تعلیم بھی سکھائی جاتی اور عثمانی خاندان کے وفادار بنایا جاتا۔ وقت گزرتا اور یہی بچے آگے چل کر ینیچری بن جاتے، دنیا کی سب سے ڈسپلنڈ اور خطرناک فوجیوں میں سے ایک۔ یہ وہ غلامی فوج تھے جنہوں نے یورپ کے دل میں عثمانی پرچم گاڑا، جو بادشاہ کے رکھوالے تھے اور جن کی وفاداری پہ سلطان خود فخر کرتا تھا۔ کچھ غلام تو سلطان کے محل تک پہنچ جاتے، وہ گھر کے اندر بڑے مناصب پر فائز ہوتے، انہیں دولت، عزت، طاقت سب کچھ ملتا۔ مگر سچ یہ ہے کہ چاہے غلام کو کتنی ہی طاقت کیوں نہ مل جائے، اس کے ماضی کی زنجیریں کبھی مکمل طور پر ٹوٹتی نہیں تھیں۔ اور پھر اس کہانی کا سب سے حیران کن باب، مملوک۔ یہ تاریخ کا ایسا واقعہ ہے جو کسی ناول سے کم محسوس نہیں ہوتا۔ مملوک بھی غلام ہی تھے، ترک، قفقازی اور وسط ایشیائی علاقوں سے لائے گئے لڑکے، مگر انہیں عام کاموں کے لیے نہیں خریدا جاتا تھا، انہیں صرف اور صرف سپاہی بنانے کے لیے تیار کیا جاتا۔ سالوں کی سخت ترین فوجی تربیت، گھڑ سواری، تیر اندازی، تلوار بازی، حکمت عملی، وہ سب کچھ جو ایک مثال جنگجو کو چاہیے۔ اور پھر انہی غلاموں نے دنیا کو حیران کر دیا۔ مصر میں انہوں نے اقتدار چھین لیا، اپنی حکومت بنائی اور مملوک سلطنت کہلائی۔ سوچیں، غلام بادشاہ بن گئے۔ یہی وہ مملوک تھے جنہوں نے 1260 میں منگولوں کے ہاتھوں مسلمانوں کے مکمل خاتمے کا دروازہ بند کر دیا۔ جنگ عین الجالوت، جہاں منگول لشکر پہلی بار روکا گیا، وہ بھی انہی غلام سپاہیوں نے۔ تاریخ میں شاید ہی کوئی اور قوم ہو جس نے غلامی سے اٹھ کر پوری سلطنت کی بنیاد رکھی ہو۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ غلامی صرف ایک جسمانی پابندی نہیں تھی، بلکہ ایک ذہنی نظام تھا، ایک ایسا نظام جو کہتا تھا کہ کچھ لوگ مالک ہیں اور کچھ لوگ قابل خرید۔ وقت گزرتا گیا، انقلاب آئے، انسانوں نے آواز بلند کی، غلامی کے خلاف تحریکیں اٹھیں۔ برطانیہ نے 1807 میں غلام تجارت پر پابندی لگائی۔ امریکہ میں ایک خانہ جنگی ہوئی جس کے بعد غلامی ختم ہوئی۔ دنیا نے ایک ایک کر کے غلامی کے دروازے بند کیے۔ لیکن آج بھی سوال باقی ہے، کیا غلامی واقعی ختم ہوئی یا بس شکل بدل گئی؟ آج انسان کو زنجیروں میں نہیں باندھا جاتا، مگر ذہنی غلامی، خوف، معاشی دباؤ، طاقتور کے سامنے بے بسی، کیا یہ بھی ایک نئی قسم کی غلامی نہیں؟ تاریخ ہمیں یہی سبق دیتی ہے کہ آزادی ایک تحفہ نہیں، ایک جد و جہد ہے، اور جب تک انسان اپنے ذہن کو آزاد نہیں کرتا، کوئی دنیاوی آزادی مکمل نہیں۔ یہ کہانی، یہ سفر، یہ المیہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ انسان کی سب سے بڑی طاقت اس کی آزادی ہے اور سب سے بڑی کمزوری اس کی خاموشی۔ غلامی کی یہ کہانی صدیوں پر پھیلی ہوئی ہے، کہیں زنجیریں لوہے کی تھیں، کہیں خوف کی، کہیں بھوک کی اور کہیں طاقت کی ہوس کی۔ دنیا بدل گئی، سلطنتیں ٹوٹ گئیں، غلامی پر پابندی لگ گئی، مگر ایک سوال آج بھی زندہ ہے، کیا غلامی ختم ہو گئی یا آج بھی کوئی نہ کوئی طاقت ہمیں ذہنی، معاشی اور معاشرتی زنجیروں میں جکڑ کر رکھے ہوئے ہے؟ تاریخ ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ آزادی کبھی تحفے میں نہیں ملتی، اسے حاصل کرنا پڑتا ہے، اور سب سے پہلے آزادی انسان اپنے ذہن کے اندر حاصل کرتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔